अस्सलाम वालेकुम। कल तक हम लोग 244 सीआरपीसी और मैजिस्टेरियल ट्रायल के लिए और 265 एफ जो है सेशन ट्रायल के लिए देख रहे थे, और हम लोग ये डिस्कस कर चुके हैं कि उसके अंदर किस तरह एविडेंस रिकॉर्ड होती है, कैसे क्रॉस एग्जामिनेशन होती है। हमने ये भी देखा कि किस तरह जो है वो अगर कोई गवाहान तलब करवाने हो तो कंप्लेनेंट प्रोसिक्यूशन या मुलजिम जो है वो 244 सीआरपीसी और 265 जो है एफ उसके तहत वो अप्लाई भी कर सकते हैं कोर्ट को कि ये विटनेसेस हम बुला चुके, पेश कर चुके, आप अब इन गवाहान को उनकी रिक्वेस्ट पर तलब कर लें। यहाँ पर एक और कंसेप्ट आप लोगों का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि जो भी क्रिमिनल ट्रायल होता है उसके अंदर हर डेट के ऊपर एक्यूज्ड एक हों या 50 हों, उनकी प्रेजेंस मस्ट है। मीनिंग देयर बाय कि जिस वक्त उस केस की पुकार होगी तो एक्यूज्ड को अदालत के अंदर फ़ौरन पेश होकर अपनी अटेंडेंस मार्क करनी है कि मैं हाजिर हो गया हूँ। और इस बात को आप कनेक्ट करेंगे जो मैंने आपको बेल में बताया कि बेल का मकसद क्या था, कि श्योरिटीज़ के हवाले करना उसको विद दिस कमिटमेंट कि जब ट्रायल किया जाएगा तो ये ईच एंड एवरी डेट के ऊपर कोर्ट के अंदर पेश होगा। इट मीन्स कि अगर वो पेश नहीं हुआ तो फिर कोर्ट के पास बहुत ज़्यादा जो हैं वो उसके ख़िलाफ़ एक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा रेमेडीज़ हैं, लाइक कि एक्यूज जो हैं वो उसका उसी दिन जो है वो बेल बॉन्ड फॉरफिट किया जा सकता है, एक्यूज की इवन ज़मानत भी कैंसिल की जा सकती है, एक्यूज को नॉन बेलेबल वारंट दे के अरेस्ट भी किया जा सकता है, और उसके श्योरिटी के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी की जा सकती है। सो एक्यूज के पास ये गुंजाइश नहीं है कि वो अदालत के अंदर पेश उस डेट ऑफ हेयरिंग पर ना हो। लेकिन चूँकि कानून जो है वो कभी रास्ते बंद नहीं करता, वो हमेशा प्रोसीजर मुख्तलिफ सिचुएशंस को देख के जहन में रखता है। आंधी हो सकती है, तूफ़ान हो सकता है, एक्यूज सिक हो सकता है, कोई बीमारी उसको आ सकती है, कोई उसके घर के अंदर ऐसी अर्जेंसी हो सकती है जिसकी वजह से वो स्टेट ऑफ हेयरिंग पर ना पेश हो सके, या इससे भी बढ़ के हो सकता है कि उसका प्रोफेशन ऐसा हो जहाँ से वो निकल ना सके और हर डेट पे वो पेश ना हो सके। तो इन सारी सूरत हाल के लिए कानून प्रोसीजर प्रोवाइड करता है कि वो कोर्ट से रिक्वेस्ट कर सकता है कि वो अदालत में हर तारीख पर पेश नहीं हो सकता। और इनके लिए आप अगर देखें कि ये प्रोसीजर क्यों प्रोवाइड किया गया है, क्योंकि जो भी मुलजिम है वो मुलजिम है, अभी उसके बारे में कानून ने कई फरमुदात जो हैं वो बयान किए हैं कि वो जो है फेवरेट चाइल्ड ऑफ द कोर्ट है, उसका साथ प्रिजम्पशन ऑफ इनोसेंस चलेगी जब तक वो गिल्टी डिक्लेयर नहीं होगा। तो इन सारी बातों का मकसद एक तो ये है कि स्टेट सारी उसको प्रोसिक्यूट कर रही है, वो अकेला खड़ा हुआ है, और दूसरा ये है कि इल्ज़ाम तो किसी पर भी लग सकता है। वो हम लोग उसको अगर एनालिसिस करें अपनी लाइफ के अंदर तो हमारे भी दोस्तों में, रिश्तेदारों में, फैमिलीज़ में हम लोग ये देखते हैं कि कई बातों पे पर्सनल लेवल पे ऐसे झूठे इल्ज़ाम भी लगते हैं जो कि एटलीस्ट हमें पता होता है कि ये झूठ है, लेकिन क्या उस लेबल लगने से हम एम्बेरस होते हैं या अपने आप को डिफेंड करते हैं कि ये झूठ है। लिहाजा अगर तो किसी के भी इल्ज़ाम लगाने से किसी को गिल्टी तसव्वुर कर लिया जाए या उसको बुरी निगाह से देखना शुरू कर दिया जाए तो ये नेचुरल कोर्स ऑफ लाइफ के अंदर भी बात हज़म नहीं होती कि सिर्फ किसी की अदावत की वजह से, किसी के गलत इल्ज़ाम की वजह से आप पे वो लेबल नहीं लग सकता कि आपने ये काम किया है जब तक वो बात साबित ना हो जाए। और जिस वक्त वो साबित हो जाती है तो उस वक्त फिर फैमिली लाइफ हो या जो भी हो उसके हम अपने सोशल कॉन्सिक्वेंसेस भी उसके अंदर ब्रेकअप्स की सूरत में भुगतते हैं, पेरेंट्स हो तो मारपीट की सूरत में भी भुगतते हैं, व्हाट्सएवर, लेकिन उसकी बात साबित होने पर। इसी तरह कानून मुल्ज़म के बारे में भी ये लीनियंट व्यू रखता है
کہ ملزم پر الزام ہے، ابھی دیکھیں گے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، لہٰذا ٹرائل جو ہے اس کو کبھی سزا کے طور پہ نہیں لیا جائے گا کہ ایکیوز سامنے کھڑا ہوگا تو کسی کی جو ہے وہ سیٹسفیکشن ہوگی، اگر نہیں کھڑا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ پروسیکیوشن کی سیٹسفیکشن نہیں ہوگی۔ تو ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے لیجسلیچر نے سی آر پی سی کے اندر 3 قسم کی مختلف سیکشنز دی ہیں۔ ایک آپ کو سیکشن ملے گی 116 سی آر پی سی۔ 116 سی آر پی سی صرف ان سیکیورٹی پروسیڈنگز کی حد تک ریسٹرکٹڈ ہے جو کہ کسی بھی لا اینڈ آرڈر سچویشن کی صورت میں یا بریچ آف پیس کی صورت میں کسی کو کورٹ جس وقت پابند کرتی ہے تو اس کی حاضری بھی معاف کر سکتی ہے اگر اس کو شورٹی بونڈ کا کوئی آرڈر کرتی ہے، وہ ہم بعد میں دیکھیں گے۔ لیکن یہاں ٹرائل سے ریلیٹڈ 2 سیکشنز ہیں، ایک ہے 205 سی آر پی سی اور دوسرا ہے 540 اے سی آر پی سی۔ اب جو 205 سی آر پی سی اور 540 اے سی آر پی سی، اس کے درمیان بھی کافی زیادہ مختلف ویوز ہیں کہ ان کے مطلب کیا ہیں۔ ایک جنرل مطلب اس کا یہ ہے کہ جو 540 اے سی آر پی سی ہے وہ ڈیل کرتا ہے 2 یا 2 سے زیادہ ملزمان کو، اگر وہ کسی ٹرائل میں ہوں تو اس صورت کے اندر کورٹ کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ 540 اے سی آر پی سی کے تحت ان 2 یا 2 سے زیادہ ملزمان کی حاضری معاف کر سکتی ہے۔ اور اسی طرح 205 کے بارے میں یہ ہے کہ وہ سنگل ایکیوزڈ کو ڈیل کر رہی ہے، وہاں پر ایک ملزم کا ذکر ہے۔ دوسری اس کے بارے میں جو ویو ہے 205 کے بارے میں وہ یہ ہے کہ اگر کسی اسپیسیفک ڈیٹ آف ہیئرنگ پر ایک ملزم یا ایک سے زیادہ ملزم کسی ذاتی مجبوری کی وجہ سے نہ آ سکیں، کوئی فوتگی ہو جاتی ہے، کوئی بارش ہو جاتی ہے، طوفان آ جاتا ہے، کوئی کنوینس نہیں ملتی، واٹس ایور، ایک تو کنسیپٹ یہ بھی ہے کہ 205 جو ہے اس سچویشنز کے لیے ہے کہ اس دن ایکیوزڈ اپنے پلیڈر کے تھرو اپلیکیشن دے دے اور اپلیکیشن دے کے وہ اپنی پرسنل اٹینڈنس جو ہے وہ ڈسپینس ود کروا لے۔ ایک کنسیپٹ اس کے اندر یہ ہے کہ چونکہ یہ 200 سیکشن سے آنورڈس چل رہا ہے تو ایک کنسیپٹ یہ بھی ہے کہ یہ 205 کا پروسیس جس وقت 204 کا جس وقت پروسیس ایشو ہوتا ہے سمن کی شیپ میں، تو اس وقت ایکیوز کی حاضری ان کیسز کے اندر ڈسپینس کی جا سکتی ہے جس میں سمن ایشو کیا گیا ہوتا ہے۔ لیکن اس کے جو سیکنڈ پیرے میں آپ پڑھیں گے 205 میں، وہاں پہ بھی ورڈ آپ کو ٹرائی ملتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹرائل کے دوران بھی ٹوٹل وہ جو ہے پروویژنز وہ یوز ہو سکتی ہے۔ اس کا جو بھی مطلب لیا جائے، لیکن ہر مطلب ہی ٹھیک ہوگا اگر آپ اس کو اپلائی کریں۔ اس وجہ سے کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہے کہ سنگل ایکیوز جو ہے اگر کسی کیس کے اندر ہوگا تو اس کی پرسنل اٹینڈنس ڈسپینس ود نہیں کی جا سکتی، لیکن میرے نزدیک ذاتی اوپینین ہے میری کہ 205 میں ایسی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے، اور اس کی ریزن 205 کی سب کلاس 2 ہے جس کی لینگویج بالکل ویسی ہے جیسے 540 اے سی آر پی سی کی ہے۔ فرق صرف یہ ہے 540 اے کے اندر 2 اور مور ایکیوز کے لیے وہ یوز کی گئی ہے اور 205 کے اندر وہ سنگل ایکیوز کے لیے کی گئی ہے۔ لیکن جو بھی ہیں یہ وہ پروویژنز ہیں جن کے تحت ایکیوزڈ کورٹ کے اندر یہ اپلائی کر سکتا ہے، اپنی ریزن بتا سکتا ہے کہ میں ان ریزنز کی وجہ سے ٹرائل کے اندر مسلسل اپیئر نہیں ہو سکتا، اس وجہ سے ڈیورنگ کورس آف ٹرائل میری پرسنل اٹینڈنس ڈسپینس ود کر دی جائے۔ اور قانون نے ریکوائرمنٹ اس کے اندر اگر آپ غور کریں گے 205 ہو یا 540 اے سی آر پی سی ہو، دونوں کے اندر قانون نے ورڈ یوز کیا ہے پلیڈر، کہ جب بھی ایکیوز جو ہے اگر اس کی پرسنل اٹینڈنس ڈسپینس ود کی جاتی ہے تو ایکیوز اپنے آپ کو پلیڈر کے تھرو ریپرزینٹ کر سکتا ہے۔ اب یہ بھی کافی زیادہ لاجیکل بات ہے کہ ایکیوز کا عدالت کے اندر ہونا، اپنی شہادت سننا اور اپنی شہادت سن کے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا، یہ تو لاجیکل بات ہے۔
पता है, क्योंकि फैक्ट्स उसके नॉलेज में है, लिहाजा उससे बेहतर ना तो कोई डिफेंड कर सकता है और ना ही अपने काउंसल को, वकील को कोई उससे बेहतर गाइड कर सकता है कि ये सच है या ये झूठ है। लेकिन अगर एक्यूज की अटेंडेंस डिस्पेंस विद कर दी जाती है तो फिर एक अननोन प्राइवेट शख्स आके उसके शूज़ के अंदर स्टेप इन नहीं कर सकेगा। उसको ये बात भी समझ नहीं आ रही होगी कि कोर्ट के अंदर चल क्या रहा है, एविडेंस कैसे हो रही है, कौन बंदा है जो आके इसके खिलाफ बयान दे रहा है, और अगर बयान दे रहा है तो क्यों दे रहा है। उसको तो ये भी नहीं पता होगा जिरा हो रही है तो क्यों हो रही है, और यहाँ पर चल क्या रहा है। ये सारी चीज़ें उस प्राइवेट बंदे के लिए एलियन होंगी। लिहाजा लेजिस्लेचर ने बेहतरीन तरीका ये ढूंढा कि उसने इसके अंदर वर्ड प्लीडर का डाल दिया। और प्लीडर का मतलब ये है कि वो लीगल ब्रेन होगा जो ना सिर्फ उसको डिफेंड कर रहा होगा बल्कि लीगली हर प्रोसीडिंग को समझ भी रहा होगा। और इससे अगर एक्यूज्ड के खिलाफ कोई चीज़ वहाँ पे हो रही है, प्रोसीजर के खिलाफ कोई चीज़ हो रही है, तो वो जो प्लीडर है वो उसको ना सिर्फ रेक्टिफाई करवा सकता है बल्कि एक्यूज्ड के जितने राइट्स हैं वो उसकी एब्सेंस में भी प्रोटेक्ट कर सकता है। तो इसका मतलब ये भी हो गया कि एक्यूज्ड अगर कोई ग्राउंड एजिटेट करता है कि उसकी डिस्पेंस विद कर दी जाए पर्सनल अटेंडेंस, तो उस सूरत के अंदर कोर्ट उसकी बात अगर मान जाए कि तुम्हारी ग्राउंड्स जस्टिफाइड हैं। मोस्टली ये होता है कि कुछ एक्यूज हैं वो इस बात पे डिस्पेंस विद कर लेते हैं, मांगते हैं कोर्ट से कि वो अब्रॉड नौकरी करते थे, पाकिस्तान आए, ये वाक़या हो गया, या नहीं भी हुआ तो मुझे फाल्सली इन्वॉल्व कर दिया, मैं बाहर वीज़े पे हूँ, वीज़ा एक्सपायर हो रहा है, मैं बच्चों की रोज़ी कमा रहा हूँ, मुझे बाहर जाना है और मेरा वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा। ये भी काफ़ी जस्टिफाइड रीज़न है। सिकनेस जस्टिफाइड रीज़न है। ओल्ड एज बड़ी जस्टिफाइड रीज़न है। सरकारी नौकरी किसी भी आपके आर्म्ड फोर्सेस के अंदर हो, आपकी किसी जो है वो लोकल फोर्सेस के अंदर हो, या इवन कोई भी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर किसी किस्म की जॉब हो जहाँ पे रोज़ हर बंदा जो है वो लीव लेके नहीं आ सकता। तो ये सारी वो ग्राउंड्स हैं जो कि कोर्ट कंसिडर भी करती हैं और इसके ऊपर ओपन माइंड के साथ उसकी पर्सनल अटेंडेंस ड्यूरिंग कोर्स ऑफ ट्रायल डिस्पेंस विद भी कर देती हैं। और जब डिस्पेंस विद करती हैं तो जो शख्स अंडरटेकिंग देता है कि मैं इसकी जगह हर डेट पर पेश हूँगा, वो उसका प्लीडर होता है, जो कि उसका लॉयर मोस्टली 99.9% वही लॉयर होता है जो उसको उस केस के अंदर डिफेंड कर रहा होता है। और इस सूरत के अंदर उस केस के अंदर जिस वक्त केस की पुकार होगी तो वो प्लीडर एक्यूज की जगह पेश होगा और हर प्रोसीडिंग जो है वो उसके अंदर एक्यूज के बिहाफ पे ना सिर्फ वो सुपरवाइज करेगा बल्कि वो उसको कंडक्ट भी करेगा। ये आपका जनरल कंसेप्ट ऑफ डिस्पेंसिंग द पर्सनल अटेंडेंस ऑफ द एक्यूज है। इसके आगे ये होगा कि जिस वक्त कोर्ट उसकी अटेंडेंस डिस्पेंस विद कर देगी उस सूरत के अंदर कोर्ट उसको ये बाउंड करेगी। इन्हीं 205 और 540 ए में आपको ये वर्ड्स भी मिल जाएंगे कि कोर्ट उसको ये पाबंद करेगी कि मैं तुम्हें तब तक तुम्हारी हाज़िरी माफ़ कर रहा हूँ जब तक अगला हुक्म तुम्हें मैं नहीं दूंगा कि तुम कोर्ट में पेश होगा, और मैं तुम्हारे इसी प्लीडर को जो अब तुम्हें रिप्रेजेंट करने लगा तुम्हारी एब्सेंस में इसको कन्वे करूँगा और तुम इसको इसके मैसेज पर इस हेयरिंग के ऊपर पेश हो जाओगे, जो कि मोस्टली ये होता है कि 342 की स्टेज पे आके एक्यूज्ड को बुला लिया जाता है। यहाँ पे कोर्ट की ये भी डिस्क्रिशन है कि अगर उसकी अटेंडेंस पर डिस्पेंस विद कर रही है, प्लीडर को तो रिप्रेजेंट करना ही करना है, लेकिन कोर्ट ये भी कर सकती है कि उससे इस बाबत भी फ्रेश बॉन्ड्स ले सकती है कि जब मैं तुम्हें बुलाऊंगा तो तुमने जो है इसके ऊपर नया श्योरिटी दो कि तुम आओगे, तो इस बात की भी ज़मानत दे के जाओ। ये भी कोर्ट के पास पावर है, लेकिन मोस्टली ऐसा नहीं किया जाता, पिछले ही श्योरिटी के साथ चला जाता है। तो इसके अलावा 540 ए के अंदर आप देखेंगे तो एक बात हम जिक्र कर चुके थे, 87 की प्रोसीडिंग्स के अंदर जिस वक़्त
پبلیکیشن کی جاتی ہیں تو اس وقت 30 دن کا ٹائم دینا ہوتا ہے، اور 30 دن پبلیکیشن گزرنے کے بعد ایکیوزڈ کو پروکلیمڈ اوفینڈر ڈکلیئر کیا جاتا ہے اور اس کا کیس سیپریٹ کر دیا جاتا ہے۔ وہاں پر فرق کیا تھا کہ ایکیوزڈ کے نوٹس میں ہی نہیں تھا کہ میرا ٹرائل ہے، اور کورٹ اس کے خلاف کوئرسو میئرز لے رہی تھی، کبھی اس کا سمن جاری کرتی تھی، کبھی بیلیبل وارنٹ جاری کرتی تھی، کبھی اس کا نان بیلیبل وارنٹ جاری کرتی تھی، کبھی اس کی پروکلیمیشن جاری کر رہی تھی، کبھی اٹیچمنٹ کر رہی تھی۔ سارے کوئرسو میئرز لینے کے بعد پبلیکیشن کے 30 دن بعد کورٹ جو ہے وہ اس کو پروکلیمڈ اوفینڈر ڈکلیئر کر کے اس کا کیس سیپریٹ کر رہی تھی۔ لیکن یہاں پر 540 کی اگلی پروویژن میں آپ دیکھیں گے تو یہاں پر اگر اس کا پلیڈر پیش نہیں ہوتا تو اس صورت میں کورٹ سٹیٹ اوے اس کا کیس سیپریٹ کر سکتی ہے اور باقی ملزمان کی حد تک ٹرائل کنٹینیو کر سکتی ہے، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ ٹرائل نہ صرف اس کے نوٹس میں ہے، نہ صرف اس نے اپنا پلیڈر اپوائنٹ کروایا، بلکہ اس کے پلیڈر نے کمٹمنٹ دی بیفور دی کورٹ کہ میں اس کی جگہ پیش ہوتا رہوں گا، لیکن انہوں نے چونکہ اپنی کمٹمنٹ آنر نہیں کی تو اس ایک ملزم یا ایک پلیڈر کی وجہ سے باقی ملزمان کو سفر نہیں کرنا پڑے گا، نہ ہی یہاں پر اس ایبسنس کی وجہ سے وہی سارے پروسیجر اڈاپٹ کیے جائیں گے جو کہ ہم نے پہلے پڑھے کہ 68 سے آنورڈز یا نان بیلیبل وارنٹ کر کے یا پبلیکیشن کر کے اس کا کیس سیپریٹ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ یہاں پہ اس کے ایکٹیو نالج میں ہے کہ یہ ٹرائل چل رہا ہے اور جان بوجھ کے اس کا پلیڈر غیر حاضر ہوا۔ تو یہاں پر کورٹ کے پاس یہ پروویژن جو ہے کلاز یہ آپ کو اسپیسیفکلی پاور دے رہی ہے کہ اگر ایسی حرکت پلیڈر کرتا ہے تو آپ اس کا کیس سٹیٹ اوے سیپریٹ کر کے اور آپ باقیوں کی حد تک ٹرائل جو ہے وہ پروسیڈ کریں۔ تو یہ آپ کے وہ سیکشنز ہیں انیبلنگ جو کہ ٹرائل کے دوران فیسیلیٹیشن ہے ٹو دا ایکیوز، کہ اگر اس کی پرابلم جینون ہے تو یہ لازمی نہیں ہے کہ وہ ہر ڈیٹ پہ پیش ہو، وہ ود دی پرمیشن آف دی کورٹ اپنی حاضری ڈسپینس ود کروا سکتا ہے۔